इस वक्त हम मौजूद हैं मुक़द्दस आज़म पाकिस्तान हज़रत अल्लामा मौलाना सरदार मोहम्मद के उस गुलिस्तान इल्म व अदब के गहवारा दारुल उलूम मज़हरुल इस्लाम रजिस्टर्ड फैसलाबाद के अहाता में। और ये वो मादरे इल्मी दरसगाह है कि जो 1950 से लेकर 2021 तक तबलीग दीन हक़ मतीन का बदरजा यतम फरीज़ा अंजाम दे रहा है। इस वक्त लाखों उलमाए कराम हुफ़ाज़ कुर्रा हज़रात इस मादरे इल्मी से अपने इल्म की प्यास बुझा चुके हैं, जो ना सिर्फ पाकिस्तान, हिंदुस्तान, मुत्तहिदा अरब अमारात, नार्वे, अमेरिका, जनूबी अफ्रीका के ममालिक, मिस्र और पूरी दुनिया में, जिनमें जर्मनी, अमेरिका, बरतानिया और कई ममालिक में अपनी खिदमात अंजाम दे रहे हैं। दर्स व तदरीस यानी कुरान व हदीस, वाज़ व तबलीग का मुक़द्दस फरीज़ा आसान तरीक़ा से अंजाम दे रहे हैं। इसके अलावा हर साल सैकड़ों तलबा तशनगान दीन मुख्तलिफ़ फ़नून की जमातों में महवे सफ़र होकर अपने क़ुलूब व अज़हान को मुअत्तर व मुनव्वर करने के लिए ज़ानुए तलम्मुज़ तय करने की गर्ज से दाखिला लेकर इस्तिफ़ादा करते हैं। आप बनज़र गायर पाकिस्तान को ही लें तो आपको ये जानकर यकीनन हैरानी होगी कि पाकिस्तान की मसाजिद में 50% के करीब आइमा खुतबा वो हैं कि जो यहाँ से तालीम हासिल करने के बाद अपनी खिदमत अंजाम दे रहे हैं। इस वक्त इसके इंतज़ाम व इंसराम ज़ेर सरपरस्ती साहबज़ादा हामिद रज़ा और बतौर सरपरस्त जामिया साहबज़ादा मोहम्मद हुसैन रज़ा बतौर सदर और मोहतरम अपनी खिदमत अंजाम दे रहे हैं। ये मतलूबा मालूमात जामिया रिज़विया के नाज़िम तालीमात अल्लामा मोहम्मद अताउल मुस्तफ़ा बहादुर फ़ाज़ल जीसी यूनिवर्सिटी की तरफ से हमें दी गई। उन्होंने हमें ये भी बताया कि डॉक्टर ताहरुल कादरी, पीर अलाउद्दीन सिद्दीकी, मौलाना अब्दुल रशीद रिज़वी, सैयद हुसैनुद्दीन शाह अलियास अत्तार कादरी और शेखुल हदीस अल्लामा शरीफ रिज़वी साहब भी इसी दारुल उलूम से फारगुल तहसील हैं। न्यूज़ रिकॉर्डर की वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकॉन को क्लिक कीजिए ताकि आप हमारी नई आने वाली तमाम वीडियोस देख सकें। साहबज़ादा मोहम्मद हसन रज़ा साहिब, प्रिंसिपल जामिया रिज़विया मज़हरुल इस्लाम। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। कि मोहम्मद से वफ़ा तूने तो हम तेरे हैं, ये जहाँ चीज़ है क्या लौह कलम तेरे हैं। मैं सबसे पहले आपका भी बेहद मशकूर हूँ कि आपने अपने चैनल के तवस्सुस के हवाले से यहाँ पर हाज़िर हुए और इंटरव्यू किया जामिया रिज़विया के हवाले से और मेरे दादा जान के हवाले से। मैं आपका, आपके चैनल का भी बेहद मशकूर हूँ जी, बहुत शुक्रिया। तो हज़रत आप ये फरमाइए कि आपके दादा हुजूर को ये फैज़ान कहाँ से मिला और उन्होंने इस फैज़ान की रोशनी से मुआशरा को किस समत ढाला और सूफिया की तालीमात से लोगों को रोशनास करवाया। ये इस हवाले से ज़रा तफसीरन मेरे नाज़रीन को बताइएगा। मेरे दादा जान, जिनको मुक़द्दस आज़म पाको हिंद अबुल फ़ज़ल मोहम्मद सरदार अहमद अलैहिर्रहमा कहा जाता है, अल्लाह के फजलो करम से, सरकार के सदका से उनको ये सारा फैज़ान हज़ारों लाखों करोड़ों सुन्नियों के दिलों की धड़कन इमाम अहले सुन्नत इमाम अहमद रज़ा खां फ़ाज़ल बरेलवी अलैहिर्रहमा से हासिल हुआ था। मेरे दादा जान लाहौर में पटवार कोर्स करने के लिए 1924 में ज़ेरे तालीम भी थे और पटवार कोर्स करने के लिए कोर्स कर रहे थे और उसकी आगे पेपर्स थे। तो उसी दौरान हुजूर आला हज़रत इमाम अहमद रज़ा खां बरेलवी अलैहिर्रहमा, जिनका ये सारा फैज़ान है, बरेलवी जिस जगह पर बैठे हैं वो हुजूर आला हज़रत के टुकड़ों पर पड़ रहे हैं माशाअल्लाह के सदका से। उनके सबसे बड़े साहिबजादे हुज्जतुल इस्लाम इमाम हामिद रज़ा खां बरेलवी अलैहिर्रहमा सालाना दस्तारे फजीलत के प्रोग्राम में
دارالعلوم حزب الاناف لاہور میں جی جی ماشاء اللہ. جلوہ فرما تھے تو حضور محدث اعظم پاک و ہند ابو الفضل مولانا محمد سردار احمد بھی اس محفل میں تشریف فرما تھے. اچھا ماشاء اللہ. امام احمد رضا خان بریلوی علیہ رحمہ امام اہل سنت بھی ہیں، اور میں سمجھتا ہوں کہ جو یہ پورا برِ صغیر پاک و ہند کیا پورے عالم اسلام میں مشرق سے لے کے مغرب تک جو فیضان حضور اعلیٰ حضرت نے جاری کیا ہے ان کو ہم بیان نہیں کر سکتے. ان کے بڑے صاحبزادے کو سننے کے لیے محدث اعظم پاکستان اس محفل میں تشریف فرما تھے. ان کی تقریر سنی، ان سے متاثر ہو کر محدث اعظم پاک و ہند ان کے ساتھ ہی بریلی شریف چلے گئے. ماشاء اللہ ماشاء اللہ. یہاں کی اپنی تعلیم کو خیر آباد کہا، جی دنیاوی تعلیم کو خیر آباد کہا، اور حضور اعلیٰ حضرت کے شہزادے سے متاثر ہو کر حضور اعلیٰ حضرت سے متاثر ہو کر ان کے ساتھ ہی بریلی شریف چلے گئے. جی کم و بیش 15 سال جی. جامعہ رضویہ بریلی شریف انڈیا میں اچھا حضور محدث اعظم پاکستان نے پہلے اپنی تعلیم حاصل کی. اس کے بعد اسی جامعہ رضویہ بریلی شریف نے آپ نے تدریس کے مراحل بھی سر انجام پڑے ایسے طریقے سے دیے. اور سب سے بڑی بات میں سمجھتا ہوں محدث اعظم پاک و ہند اللہ تبارک و تعالیٰ کے ولی تھے، جی بے شک. اور ان کو جتنا بھی فیضان حاصل ہوا حضور اعلیٰ حضرت علیہ رحمہ سے حاصل ہوا. ان کے بڑے صاحبزادے حجت الاسلام امام حامد رضا خان بریلوی علیہ رحمہ اپنا استاد خانہ بھی ہیں، اور اس وقت کے موجودہ شیوخ الحدیث اور بڑے بڑے استاد اس وقت حیات تھے جب امام صاحب کے سب سے بڑے صاحبزادے کا انتقال ہوا. امام حامد رضا خان بریلوی ان کا نماز جنازہ بھی میرے دادا جان نے یہ شرف حاصل ہے کہ ان کا نماز جنازہ بھی بی بی جی کی وصیت کے مطابق نصیحت کے مطابق اور اپنے استاد خانے کے شہزادے کی وصیت کے مطابق لاکھوں شیوخ الحدیث کی موجودگی میں محدث اعظم پاک و ہند نے اپنے استاد کا جنازہ پڑھایا. یہ بھی شرف ہم بریلویوں کو حضور محدث اعظم پاک و ہند کو حاصل ہے. اور جس لقب سے حضور محدث اعظم پاکستان جو لقب یہ دیا گیا ہے یہ بھی ہمیں کسی نے پاکستان سے یا کسی جگہ سے نہیں، یہ فیضان حضور اعلیٰ حضرت کا ہے. اور اعلیٰ حضرت کے شہزادوں نے ہی آپ کی علمی شخصیت کو سے متاثر ہوتے ہوئے آپ کا یہ لقب محدث اعظم پاکستان محدث اعظم پاک و ہند رکھا، جو آج محدث اعظم پاکستان کے نام سے پہچانے جاتے ہیں. آپ کے کہنے کا یہ مقصد ہے کہ ان کی دینی و علمی استعداد کو مد نظر رکھتے ہوئے سب سے بڑی انہوں نے خود محدث اعظم پاکستان کا کتاب سے نوازا. کیا بات ہے. اور نائب اعلیٰ حضرت بھی یعنی کہ حضور اعلیٰ حضرت امام احمد رضا خان بریلوی علیہ رحمہ ان کے نائب بھی یعنی نائب محدث اعظم نائب حضور اعلیٰ حضرت محدث اعظم پاکستان علیہ رحمہ کی شخصیت کو کہا جاتا ہے. اور پھر آپ نے دیکھا بریلی کے جامعہ رضویہ میں پڑھنے کے بعد تدریس کے بعد اپنے پیر خانے کے حکم سے سب سے پہلے وہ ساروکی ہے جب قیام پاکستان جی ساروکی میں ہے. اور اس کے بعد اپنے پیر و مرشد کے حکم کے اوپر ہی یہ لیل پور تشریف لے کر آئے. اور جو صلاۃ السلام مصطفیٰ جان رحمت پہ لاکھوں سلام پڑھا جاتا ہے اسی لیل پور میں یہ دنیا گواہ ہے، لیل پور کے لوگ گواہ ہیں. جب محدث اعظم پاکستان لیل پور تشریف لے کر آئے تو یہاں پر صلاۃ السلام پڑھنے پر کافی حد تک پابندی بھی تھی اور لوگ ڈرتے تھے. اس جامعہ رضویہ کی بنیاد حضور محدث اعظم پاک و ہند نے رکھی. اور اس کے بعد اس اللہ کے ولی نے کالا کالا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا درس دیا اور صلاۃ السلام پڑھا.
اور مصطفیٰ جان رحمت پہ لاکھوں سلام کی صدائیں اسی لیل پور شریف اسی جامعہ رضویہ سے شروع ہوئی اور آج آپ دیکھ رہے ہیں شروع ہی یہاں سے ہوئے. اللہ جامعہ رضویہ اور حضور محدث اعظم پاکستان میں. اور پہلا لیل پور میں جو پہلا 12 ربیع الاول کا جلوس سرکار کی ولادت کا جلوس بھی نکالا وہ حضور محدث اعظم پاکستان نے اسی جامعہ رضویہ سے شروع کیا اور پھیلتا پھیلتا آپ دیکھیں اللہ کے فضل و کرم سے یہ طاقت نظر پھیل ہی گیا. شہزادہ صاحب مجھے بہت خوشی ہو رہی ہے کہ میں آج اس شخصیت کے ساتھ بیٹھا ہوا ہوں جو ایک بہت بڑے علمی روحانی شخصیت جن کی تصانیف جو ہے وہ بھی یقیناً عالم اسلام کے لیے مشعل راہ ہے اور ماشاءاللہ وہ لوگوں کے ذہنوں کا لوگ کو منور بھی کرتے ہیں اور لوگ مستفید بھی ہوتے ہیں. اللہ کریم آپ کو بھی اجر عظیم عطا فرمائے. میرا آپ سے دوسرا سوال یہ ہے کہ اس ادارہ ہدا کی خدمات کی اثرات کہاں تک ہیں اور آپ کے دادا حضور کے ساتھ آپ کے والد گرامی صاحبزادہ حاجی محمد فضل کریم رحمت اللہ علیہ نے مسلک حق کی جو ترویج اشاعت سے بالخصوص پاکستان میں دہشت گردی کے خلاف کلا کما کے لیے کوششیں کی اور دین حق کی سربلندی اور ترویج اشاعت کے لیے جو خدمات انجام دی ان پر روشنی ڈال کر مشکور فرمائیے گا تاکہ نسل نو بھی اس سے مستفید ہو سکے اور اپنی زندگی کو خوبصورت اور اپنے ذہن و قلوب کو معطر و منور کر سکے اور یہی ان کا بخشش کا باعث بھی بنے. تو ذرا مستفید فرمائیے گا, ذرا تفصیلاً اور روشنی فرمائیے گا. والد محترم کے حوالے سے اور جامعہ رضویہ کے حوالے سے میں ایک عرض کر دوں, ہم محدث اعظم پاکستان علیہ رحمہ کے خون ہیں جی بے شک, اور یہ جامعہ رضویہ بھی حضور محدث اعظم کی بنیاد سے کالا کالا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا درس دے رہا ہے. جی بے شک. میرے والد صاحبزادہ حاجی محمد فضل کریم علیہ رحمہ میرے دادا جان کے سب سے چھوٹے صاحبزادے تھے. جی اچھا. اللہ کے جو ولی ہوتے ہیں نا جی جی وہ ان کی نگاہ ہی سمجھ جاتی ہے, اشارہ ہی سمجھ جاتی ہے کہ کس سمت کی طرف کام جا رہا ہے. جب میرے والد صاحب کی ولادت ہوئی تو میرے دادا جان نے, آج بھی وہ شاگرد اور مریدین حیات ہیں جو بتاتے ہیں کہ صاحبزادہ صاحب جب صاحبزادہ فضل کریم صاحب کی ولادت ہوئی ہے تو حضور محدث اعظم پاک و ہند ابو الفضل علامہ محمد سردار احمد علیہ رحمہ نے اپنے مریدین کو کے پاس تشریف فرما تھے, علماء کے پاس تشریف فرما تھے, تو آپ نے مٹھائی منگوائی اور علماء میں تقسیم کی اور علماء کو کہا کہ مبارک ہو کہ داتا صاحب کا ملنگ آ گیا. اللہ ماشاءاللہ. اور یہ فرمایا کہ میرا یہ بیٹا داتا صاحب کا ملنگ ہوگا اور داتا صاحب کا نام روشن کرے گا اور اس حوالے سے بہت آگے کام کرے گا. تو تاریخ گواہ ہے کہ جب میرے والد صاحب اوقاف کے منسٹر تھے, مذہبی امور کے منسٹر تھے اور پنجاب میں سینئر منسٹر تھے, تو بہت سے اس وقت لوگ تھے جو داتا دربار کے حوالے سے مختلف قسم کے, یعنی کہ اس کی سراؤنڈنگز کو, جب داتا صاحب کے دربار شریف کے حوالے سے کام تھا تو زرداری صاحب نے یہ پلازے کا دے دیا تھا کہ یہاں پر سراؤنڈنگز میں پلازا بنے گا پچھلے دور حکومت میں. لیکن میرے والد صاحب نے محدث اعظم پاکستان کے جگر گوشے نے, قائد ملت اسلامیہ نے اس وقت ڈنکے کی چوٹ پر مخالفت کی اور میاں برادران کو یہ باور کروایا کہ یہاں پر اللہ کے ولی کامل کا مزار ہے اور اسی کی توسیع ہوگی. اور اس وقت کیونکہ مسلم لیگ نون کے ساتھ والد صاحب کا لائنس تھا, یہ ہم سمجھتے ہیں کہ مسلم لیگ نون کی اس وقت کی حکومت نے صاحبزادہ فضل کریم علیہ رحمہ کے اس جو آپ نے آگے بڑھایا حضور داتا صاحب کی مزار کے کام کو, تو اس میں بھرپور ساتھ دیا. اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ صاحبزادہ حاجی محمد فضل کریم نے
वली कामिल के खून होने का हक अदा किया, वहाँ पर जो काम किया, आज भी वहाँ पर हुजूर मुहद्दिस आज़म पाकिस्तान के जानशीन की तख्ती लगी है। अल्लाह के वली के मज़ार पर तख्ती लग जाना ही ये बहुत बड़ी बात, सादत की बात है जी। और जामिया रिजविया के हवाले से मैं अर्ज़ कर दूँ, ये पौधा हुजूर मुहद्दिस आज़म पाकिस्तान ने लगाया था। मेरे वालिद साहिब ईवानों में भी रहे, इक़्तिदार में भी रहे, उनकी शेड्यूल लाइफ बहुत ही बिजी थी, लेकिन आप यकीन कीजिएगा कि हम जहां मर्जी होते थे, वालिद साहिब की ज़ुबान से हम ये सुनते थे कि मेरे लिए सबसे पहले मेरा जामिया रिज़विया है। वो वक्त के ईवानों में भी बैठे होते थे, लेकिन जामिया रिज़विया को टाइम देते थे, क्योंकि वो ये समझते थे कि जामिया रिज़विया से ही ये बाहर है। मुहद्दिस आज़म पाकिस्तान ने जो पौधा लगाया है, काला काला रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दर्स यहाँ से लोग हासिल करके जा रहे हैं, ये सारे बहारें ही उनकी वजह से। और उन्होंने जामिया रिज़विया की पुरानी बिल्डिंग को डिमोलिश कर कर ये नया जो प्रोजेक्ट बनाया, उस वक़्त के मुताबिक तकरीबन 10 से 14 करोड़ रुपया उन्होंने जामिया रिज़विया की नई बिल्डिंग थी और साथ ये बाहर वाली बिल्डिंग है, इसके ऊपर लगाया। अपनी तमाम मसरूफियात को खैराबाद कहते हुए सबसे पहले जामिया रिज़विया को टाइम दिया, और हम भी मुहद्दिस आज़म पाकिस्तान अलैहिर्रहमा के जानशीन के मिशन के ऊपर चल रहे हैं। हमारा तन मन धन अपने मसलक के लिए, औलाद सब कुछ अपने मसलक और जामिया रिज़विया के लिए कुर्बान है। और आखिर में आपने बहुत ही अच्छा सवाल किया जी कि जामिया रिज़विया के हवाले से मैं आपको एक अर्ज़ करूँ, और दहशत गर्दी के हवाले से मेरे जामिया रिज़विया के इस वक्त के मुख्तमम साहिबजादा मोहम्मद हुसैन रज़ा जामिया रिज़विया को बड़े अहसन तरीके से आगे लेकर चल रहे हैं। और हम दोनों भाइयों की, बड़े भाइयों की, साहिबजादा हामिद रज़ा साहब इसके सरपरस्ते आला हैं, और मैं जामिया रिज़विया का प्रिंसिपल हूँ। साहिबजादा हुसैन रज़ा को मुकम्मल इख्तियार हासिल है और बहुत अहसन तरीके से ये मामला आगे लेकर चल रहे हैं। दहशत गर्दी के हवाले से जो आपने सवाल पूछा मेरे भाई, उस वक़्त सूफी मोहम्मद अपनी शरीयत के हवाले से कह रहा था कि जो मैं कह रहा हूँ वो हो, दहशत गर्दी का राज था। बिल्कुल ऐसे। और ईवानों में वो लोग जो मजहबी वोट लेकर भी आए, उन्होंने बड़ी बड़ी दाढ़ियां भी रखी हैं, सारा कुछ वो दिखावे के लिए कर रहे थे, लेकिन मुहद्दिस आज़म पाकिस्तान के इस जानशीन ने सबसे पहले सिक्योरिटी फोर्सेस और दहशत गर्दी को हराम दिलवाने का जो फतवा था, वो मुहद्दिस आज़म पाकिस्तान के इस जानशीन साहिबजादा हाजी मोहम्मद फजले करीम अलैहिर्रहमा ने डंके की चोट पर कौमी असम्बली के ऐवान में खड़े होकर ये कहा था कि ये पाकिस्तान में जो लोग दहशत गर्दी कर रहे हैं, ये लोग सख्त तरीन सजा के, यानी कि इनको हुकूमतें वक़्त दे, नहीं तो पूरे पाकिस्तान के उलमाए हक अहले सुन्नत वक्त की हुकूमत के खिलाफ खड़े होंगे। और वक्त ने यह साबित किया कि उस वक़्त मुस्लिम लीग नून का जो अलाई था साहिबजादा हाजी मोहम्मद फजले करीम, उस वक़्त के वज़ीर कानून ने दहशत गर्दों की सपोर्ट की, और मुहद्दिस आज़म पाकिस्तान के खून ने अपनी MNA शिप और उलमा बोर्ड से इस्तीफा दिया और लॉन्ग मार्च लेकर दाता की नगरी पहुंचकर ये साबित किया कि ये मुल्क अल्लाह के औलिया अल्लाह और अल्लाह के जो नेक वली इस दुनिया में हैं, उस वजह से वजूद में आया था, और हम उनके वारिसीन हैं। हम किसी से डरने वाले नहीं हैं, ना बिकने वाले हैं, ना जो अल्लाह तबारक व तआला के सामने झुकते हैं, सरकार की गुलामी का दर्स रखते हैं। जो मिशन साहिबजादा हाजी मोहम्मद फजले करीम अलैहिर्रहमा का दहशत गर्दी के हवाले से रहा है, वो पूरी कौम ने देखा। वो मर्दे कलंदर ना बिका ना झुका है, उसने इक़्तिदार के वान के अंदर अपना इस्तीफा दिया और दाता का मलंग होने का हक अदा किया। मैं ये समझता हूँ यही वो बातें हैं जो तारीख लिख जाती है, करना बहुत मुश्किल होता है जी। ईवान के अंदर जाना, पूरी पूरी जिंदगी हम देखते हैं लोग ईवान के अंदर जाने के लिए कि किसी तरीके से हम MP MNA बन जाए। उस मुहद्दिस आज़म पाकिस्तान के खून ने
जब दाता साहब के दरबार धमाका हुआ, अपनी MNA शिप, अपने उलमा बोर्ड की चेयरमैनी, सब कुछ दाता के कदमों पे निछावर करके ये साबित किया है कि सही जानशीन और सही मर्दे कलंदर अल्लाह के वली जो मुहद्दिस आज़म पाकिस्तान ने बात फरमाई थी कि ये मेरा बेटा हुजूर दाता साहब का मलंग है और उनका नाम रोशन किया, और ये साबित किया मेरे वालिद साहब ने। दाता साहब के कदमों के ऊपर हमारी सब कुछ कुर्बान, और मेरे बाप ने ये करके भी दिखाया है। मैं आखिर में आपका बेहद मशकूर हूँ जी कि आपने अपना टाइम निकाला और आप बहुत अच्छा काम कर रहे हैं जी। अल्लाह तबारिक व तआला। मैं एक और साहबजादा साहब आपसे रिक्वेस्ट करूँ जी जी कि आलम इस्लाम के लिए वातासिमू बिहब्लिल्लाहि जमीअन वला तफर्रकू जी इस हवाला से जी जी कुछ रोशनी फरमाइएगा, इस मुसलमानों को पैगाम दीजिएगा कि वो तफरकात में बटने की बजाय एक हो मुस्लिम के हरम की पासबानी के लिए नील के साहिल से लेकर ताबका के काश कर। इसमें मैं आपको अर्ज कर दूं जी, किसी का मसलक अपनाओ ना जी बेशक, ठीक है ना, और अपना मसलक छोड़ो ना जी यहाँ पर मैं एक वजाहत कर दूं कि जब कायदे मिल्लत इस्लामिया जिगर गोशा मुहद्दिस आज़म पाकिस्तान साहिबजादा हाजी मोहम्मद फजले करीम सत्तरे रहमा पंजाब में मजहबी अमूर के मिनिस्टर थे औकाफ के, तो ये सबसे पहले यानी कि तमाम मसालों को इकट्ठे करके एक मीटिंग की और उसमें ये उन्होंने बताया कि अपना मसलक छोड़ो ना और किसी को छेड़ो ना। क्या इसके ऊपर मैं आपको थोड़ा सा ये अर्ज कर दूं, आलम इस्लाम के लिए हमारा ये प्रोग्राम ये पैगाम है इस आस्ताने की तरफ से कि अल्लाह तबारिक व तआला के हाथ दर्जात उसके बुलंद हैं कि जो अपने इल्म और अपनी फजीलत के लिहाज से पहचाना जाता है। ये मेरा और तेरा कहने से नहीं, अल्लाह तबारक व तआला की ज़ात है। अल्लाह तबारक व तआला गुनाहों को भी माफ़ करते हैं और सरकारे दो आलम रहमत लिल आलमीन ताजदार दो आलम अल्लाह की शान के मजहर मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का आखिरी खुतबा हज्जतुल वदा, उसमें भी आप सरकारे दो आलम रहमत लिल आलमीन मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, किसी गोरे को किसी काले पर, किसी काले को किसी गोरे पर कोई फ़ौक़ियत हासिल नहीं है। अल्लाह तबारिक व तआला के हाँ अगर किसी के फजीलत है तो उसके अमाल की है, उसके किरदार की है। तो मेरा हमारा भी ये मैसेज है, आस्ताने की तरफ से भी ये मैसेज है कि आप अपना काम करें, अल्लाह के वलियों का फैज़ जारी सारी रहेगा, उनके मज़ारात पर जाकर हाज़री दें, किसी को छेड़े ना, अपना मसलक आप छोड़े ना। अल्लाह तबारिक व तआला के फ़ज़ल से सरकार के सदका से हमें तो शुक्र अदा करना चाहिए। अल्लाह तबारिक व तआला ने हमें मुसलमान पैदा किया, अल्लाह तबारिक व तआला ने हमें सरकार का उम्मती बनाया, हमें शुक्र अदा करना चाहिए कि अल्लाह तबारिक व तआला ने हमें पाकिस्तान जैसे मुल्क की नेमत दी। हमें तो शुक्र अदा करना चाहिए कि अल्लाह तबारिक व तआला ने सरकार के सदका से हमें इतने अच्छे वतन में मुसलमानों के घर में पैदा किया। तो हम तो अल्लाह तबारक व तआला के फ़ज़ल से सरकार के सदका से जितना शुक्र अदा करना चाहें वो कम है कि अल्लाह तबारक व तआला ने हमें वो धरती थी जहाँ से अल्लाह के औलिया अल्लाह ने फैज़ जारी किया, लाखों लोगों को कलमे पढ़ाए। तो हमें तो शुक्र अदा करना चाहिए और आपस में मिल बैठ कर इत्फाक के साथ रहना चाहिए। और दहशत गर्दों को जो लोग सपोर्ट कर रहे हैं, हमारा उनके लिए भी ये मैसेज है, खुदारा होश के नाखुन लें। पाकिस्तान है तो हम हैं, पाकिस्तान नहीं है तो आप इंडिया में देख लें जी, या पूरी दुनिया में जितने भी जहाँ पर मुसलमान बसते हैं, क्योंकि वो मुस्लिम ममालिक बहुत कम हैं जी, ठीक है। और मुस्लिम ममालिक के ख़िलाफ़ जो इंटरनेशनल सिनेरियो में हो रहा है, पाकिस्तान इस वक्त टाइगर है इस्लाम का, ठीक है ना। तो ये इंटरनेशनल कम्युनिटी को हम चुपते हैं, ये दूसरे ममालिक को जो कहते हैं हम तरक्की पजीर लोग, अल्लाह की शान है, कोरोना ने सब कुछ ला के रख दिया, लेकिन अल्लाह का फजल है, सरकार के सदका से जो मुल्क जिसके ये आंखें दिखाते हैं, सरकार की नजर करम है, तो हम गलियों मोहल्लों में कोरोना के होने के बावजूद भी अल्लाह के फजल से सरकार के गुलाम मिल बैठ रहे हैं। दुनिया बंद है,
پاکستان کھلا ہوا ہے، یہ اللہ کا فضل سرکار کا صدقہ ہے نا جی. سرکار کے غلام بیٹھے ہیں آپس میں گھل مل رہے ہیں، یہ فیضان ہے سرکار کا، خصوصی کرم ہے سرکار کی نظر ہے ہم غلاموں کے اوپر. تو بارہا اپنے اختلافات بلائیں، کسی کو گالم گلوچ نہ کریں، اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات کے اوپر بھروسہ رکھیں. جس نے جو کیا اس کو سزا یہاں پر بھی ملے گی، شاید اللہ تبارک و تعالیٰ اس کی سزا معاف کر دے، لیکن جس نے جو کیا ہے اس کو دنیا میں، اگر کسی نے کسی کے ساتھ ظلم کیا ہے، ہمارا یہ ایمان ہے اس ظالم کو اس دنیا میں بھی سزا ملے گی، آخرت میں تو شاید اللہ تبارک و تعالیٰ اس سزا کو معاف بھی کر دے جی. اللہ تبارک و تعالیٰ میرا یہی میسیج ہے جی، میرے قائد صاحبزادہ حامد رضا صاحب کی طرف سے بھی، اور میرے چھوٹے بھائی صاحبزادہ حسین رضا کی طرف سے بھی، اور میری طرف سے، اور ہمارے آستان محدث اعظم پاکستان کی طرف سے بھی، ایز اے جانشین محدث اعظم پاکستان ہمارا یہ پیغام ہے کہ پاکستان میں امن اور سلامتی کے ساتھ رہیں، پاکستان کی ترقی کے لیے دعا کریں، پاکستان کی سلامیت کے لیے دعا کریں، پاکستان کو جو نقصان پہنچانے کی کوشش کر رہے ہیں دعا کریں اللہ تبارک و تعالیٰ ان کا بیڑا غرق کرے اور پاکستان کو تا قیامت آباد رکھے. محترم صاحبزادہ محمد حسن رضا، پرنسپل جامعہ رضویہ مظہر الاسلام، انہوں نے بہت خوبصورت بات کہی. ایک تو انہوں نے کہا کہ وَاعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللَّهِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرَّقُوا کا صحیح ترجمہ کی توضیح پیش کی، اور دوسرا انہوں نے وطن پاکستان کی سلامتی کے لیے دعا کی. اللہ کریم ہم سب کا حامی و ناصر ہو.